बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 26 दिसंबर 2025 जुमअतुल मुबारक का बाबरकत दिन। आज का दिन पाकिस्तान के लिए पॉलिटिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने दौरा पंजाब का आगाज़ किया। उनकी पंजाब में एंट्री 26 से 28 दिसंबर तक ये प्लान दौरा है और इस दौरे में अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जो पंजाब हुकूमत है उसने जलती पर तेल डालने का काम शुरू कर दिया है। एस्टैब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त इंतहाई होशियार रहना होगा क्योंकि नून लीग अपेरेंटली इस वक्त हवास बाख्ता है और कुछ ऐसे इक़दामात किए जा रहे हैं कि जिससे इश्ताल दिलाया जा सके और बहुत से ऐसे ऑप्टिक्स जो कि डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के लिए भी, यानी मुल्क के अंदर जो सियासत का एक माहौल है, डेमोक्रेटिक नॉर्म्स जो कि जमहूरी इक़दार हैं, और फिर इंटरनेशनली भी कोई ज़्यादा अच्छे विजुअल्स जो हैं वो आज के दिन नहीं गए। जो भी आपके इख्तलाफात होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के साथ, व्हाट्सोएवर, लेकिन वो एक सूबे का इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है, वो एक सूबे को रिप्रेजेंट करता है, वो उस सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव है और पाकिस्तान में कोई भी इलाका किसी भी पाकिस्तानी के लिए, नॉट जस्ट कि भाई वो किसी सूबे का वज़ीर आला तो इसलिए नहीं, किसी भी पाकिस्तानी के लिए पाकिस्तान का कोई भी इलाका जो है वो नो गो एरिया नहीं हो सकता, वो रिस्ट्रिक्टेड एरिया नहीं हो सकता। अब इस दौरे के हवाले से जो इनका प्लान था वो ये था, एक तो इन्होंने स्टूडेंट से मुलाकातें करनी थी, जर्नलिस्ट से, लॉयर्स से, फिर इसके साथ ही साथ पंजाब असम्बली में जाकर जो MPAs हैं उनसे तो मुलाकात हो रही है, लेकिन पंजाब असम्बली के अंदर जो PTI के खैबर पख्तूनख्वा के वज़रा हैं उनके साथ जो हाथापाई हुई है वहाँ पर गार्ड्स की, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। फिर जो कुछ स्टेटमेंट्स ऑन पर्पस दी जा रही हैं, गालिबन इस सब के अंदर जो स्पॉयलर्स हैं, आपने भी इस हवाले से अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है अगर आप मेरी इस ओपिनियन के साथ एग्री करते हैं या डिसएग्री। कि इस वक्त देखिए, ये याद रखिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, यही दो असल फरीक़ैन हैं, यही दो असल स्टेक होल्डर्स हैं, बाकी इर्रेलेवेंट हैं। वो बेनिफिशरी हो सकते हैं, उन्हें इस लड़ाई का फायदा हो सकता है और वो ये चाहते होंगे कि ये लड़ाई शदीद से शदीद तर हो और इस सब के अंदर एक एक स्टेप पीछे ना जाएं, मफाहमत ना हो, बातचीत ना हो, ये बिल्कुल वो चाहेंगे और वो इसके लिए काम भी करेंगे। इसीलिए इन दोनों स्टेक होल्डर्स को बहुत ज्यादा मोहतात रहना होगा। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त नून लीग जो है उसने एक काम शुरू किया है और पंजाब हुकूमत के जो वज़रा हैं और जो तर्जुमान हैं, पहले तो पूरा दिन हमने देखा कि बहुत सी जगहों पर रास्ते बंद किए गए, कुछ इंटरचेंज जो हैं और कुछ क़याम-ओ-ताम एरियाज़ जो सर्विस एरियाज़ होते हैं मोटरवे पर, उन एरियाज़ को बंद किया गया। फिर लाहौर एंट्री के ऊपर जो दाखिला है वो बड़ा मुश्किल से मिला। फिर बाद में हमें लगा कि भाई चले अकल आई है और महकमा दाखिला पंजाब जो है उसने एक बड़ी अच्छी स्टेटमेंट और एक बड़ा अच्छा एलामिया जारी किया। वो एलामिया ये था, उसे ताज़ा वाक़ा झोंका समझा गया, बट वो भी टेम्परेरी था क्योंकि उसके बाद के इक़दामात बड़े डिफरेंट थे। उसमें बताया गया कि भाई वज़ीर आला, ऑनरेबल वज़ीर आला KP आ रहे हैं, उनकी सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतज़ामात किए जाएँ, उनकी आमद, उनकी रिहाइश और उनकी पंजाब के अंदर मूवमेंट के दौरान, और उन्होंने पंजाब असम्बली जाना है, उन्होंने स्टूडेंट्स और जर्नलिस्ट से मिलना है, उन्होंने कोट लखपत जेल के अंदर PTI के साथ ताल्लुक़ रखने वाले कैदियों से भी मिलना है। अब इससे लगा कि भाई चलें फैसिलिटेट किया जाएगा, एवरीथिंग विल बी ऑल राइट। लेकिन उसके बाद कुछ ऐसी चीज़ें हुई, एक तो ये कि जिन मार्केट्स में लिबर्टी और बाकी जो एरियाज़ हैं उनके करीब मिनी मार्केट है, उसके करीब जहाँ पर सुहेल आफरीदी ने जाना था, उन मार्केट्स को जल्दी बंद करवाने का हुक्मनामा जारी किया गया। यूजुअली वो मार्केट्स 10-11 बजे बंद होती हैं, लेकिन अब उन मार्केट्स को 7 बजे बंद करने का कहा गया इनिशियली। फिर उन मार्केट्स के इतराफ़ के एरियाज़ और उन मार्केट्स की बिजली जो है वो बंद की गई ताकि मार्केट जो है वो जल्दी बंद हो जाए। फिर इसके साथ जो जलती पर तेल का काम है, देखिए एक पॉलिटिकल एक्टिविटी ना भी हो तो एक सूबे का वज़ीर आला आ रहा है, उसने अपनी पार्टी के पार्लिमानी पार्टी से ही मुलाकात करनी है, ठीक है, उसने स्टूडेंट से, उसने जर्नलिस्ट से, उसने कोट लखपत जेल जाना है मुलाकात करने। इस सब के अंदर जो ऑप्टिक्स हैं और जो हाइप है वो दर हकीकत पंजाब हुकूमत के इक़दामात ने इस चीज़ को बहुत बढ़ा दिया है और इस सब के अंदर अब यूँ लग रहा है कि पंजाब हुकूमत खुद ये चाहती है, वो बात है ना कि वो एक शेर है कि मैं खुद ये चाहता हूँ कि हालात हो ख़राब, मेरे खिलाफ जहर उगलता फिरे कोई। तो अब वही बात हुई है और पंजाब हुकूमत के वज़रा और तर्जुमानों ने पख्तूनख्वा के वज़ीर आला और वज़रा जो हैं उनके लिए ड्रग माफिया, बुलवाई, जंगली और जाहिल के अल्फाज जो हैं वो इस्तेमाल करना शुरू कर दिए हैं। अब पंजाब की नाज़रीन इकराम ये वज़ीर हैं जो अज़मा बुखारी साहिबा हैं
اور اس سب کے اندر انہوں نے سہیل آفریدی کے ساتھ پشاور سے آئے ہوئے جو لوگ ہیں انہیں جنگلی کہا ہے. دیکھیں لاہور پاکستان کا حصہ ہے اور جہاں سے یہ لوگ آئے ہیں وہ بھی پاکستان کا حصہ ہے. اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں یہ دے آر ایکچولی یوں لگ رہا ہے نا کہ اس سے پھر یہی سمجھ آتی ہے کہ دے آر ٹرائنگ ٹو فیول دا فائر. یہ جلتی پر تیل کا کام کرنا چاہ رہے ہیں. دیکھیں سینٹی پریویل کرنی چاہیے. میرا پہلے دن سے موقف یہ ہے, 3 سال پہلے سے موقف یہ ہے کہ بھائی یہ لوگ سپوائلرز ہیں, یہ جو بیچ میں ہے نا یہ سپوائلرز ہیں. اور دونوں فریقین جو ہیں انہیں اس بات کا ادراک ہونا چاہیے, انہیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ بھائی یہ تو بینیفیشری ہے, ان کا تو کام ہے کہ معاملات خراب ہوں, اس نہج پر جائیں کہ یہ اسی طریقے سے اس لڑائی کا فائدہ اٹھاتے رہیں. لیکن باقی دو فریقین جو ہیں انہیں اپنی ریجڈنس کو چھوڑنا ہوگا. تھوڑی سی سیاست کے اندر جو ایک فلیکسیبلٹی ہوتی ہے, لچک ہوتی ہے, وہ لانی ہوگی. اور تالی جو ہے وہ دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. ایک ایک قدم پیچھے ہٹنا ہوگا یا کم از کم محتاط رہنا ہوگا اور یہ دیکھنا ہوگا کہ اصل میں کون ہے جو جلتی پر تیل کا کام کرتا ہے, جو تیلی لگاتا ہے, جو ماچس لگاتا ہے, جو پیٹرول پہ تیلی جو ہے وہ پھینکنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ آگ پکڑے. اور اس وقت ناظرین کرام جو عظمہ بخاری صاحبہ نے سٹیٹمنٹ دی ہے وہ بڑی پریشان کن ہے. اور اس طرح کی سٹیٹمنٹ کسی صوبے کے وزراء کو یا ترجمان کو تو بالکل بھی زیب نہیں دیتی کسی دوسرے صوبے کے لوگوں کے حوالے سے. اور اس سب کے اندر آپ پولیٹیکلی پرفارمنس پہ تنقید کریں, باقی چیزوں پہ تنقید کریں, لیکن دیر از آلویز اے وے. یہی بات وہ ہے کہ بھائی دوسری سائڈ بھی سارے سٹیک ہولڈرز کے لیے ہے کہ تنقید جو ہے وہ ایک طریقے کے ساتھ ہو اور اس میں پرسنل نہ ہوا جائے, ایک ایکسٹریم حد تک نہ جائے جائے. اٹ از ایپلیکیبل ٹو آل. میں صرف نون لیگ کی بات نہیں کر رہا, یہ سب پہ ایپلیکیبل ہے. اب پنجاب اسمبلی میں کیا ہوا, وزیر اعلیٰ کے پی جو ہیں جب وہ اندر گئے تو ان کے ساتھ آئے افراد کو سیکیورٹی اہلکار جو ہیں انہوں نے دھکے دیے. خیبر پختونخوا کے وزیر ہیں مینا آفریدی, انہیں بھی دیکھا جا سکتا ہے. اور اس سب کے اندر جو ایک ایم پی اے ہے اسے بھی دھکے دیے جا رہے تھے, خیبر پختونخوا کے ایم پی اے کو. اور پھر یہ کہا گیا کہ وہ بلکہ کہتے رہے وہاں پر کہ یہ ہمارا ایم پی اے ہے, یہ ہمارا ایم پی اے ہے. اچھا پھر اس کے ساتھ ساتھ اب ایک طرف تو سارے راستے جو ہیں اور جو مارکیٹس ہیں وہ بند کروائی جا رہی ہیں. اور اپیرنٹلی یہی لگ رہا ہے کہ سہیل آفریدی کا جو دورہ ہے لاہور کا یہ بڑا لمبا ہونے والا ہے. مطلب ہوگا تو ٹائم تو وہی ہے 28 تاریخ تک, لیکن یہ بڑا طویل چلے گا اور اس میں بہت سی ڈیولپمنٹس جو ہیں وہ ساتھ ساتھ آتی رہیں گی. اور پنجاب حکومت نے اپنا مائنڈ جو ہے وہ سامنے لا کر واضح کر دیا. ویسے جب میں نے محکمہ داخلہ کا نوٹیفیکیشن دیکھا تو مجھے لگا کہ بھائی اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے پی جو ہیں انہیں فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا ان کی سرکاری اور غیر سرکاری سرگرمیوں میں شرکت. اچھا پھر پنجاب اسمبلی کے بعد جو واقعہ ہوا ہے اس کے اندر وہاں کے دوسری سائڈ کا موقف یہ ہے کہ ان وزراء اور ایم پی ایز کا نام لسٹ میں نہیں تھا. البتہ ایسا نہیں ہوتا. اور سیکنڈلی وہ وزراء ہیں, وہ ایم پی ایز ہیں, وہاں پر جو گارڈز ہیں انہیں اس طریقے سے دھکے دھکم پیل, یہ کوئی اچھی روایت یا کوئی اچھے آپٹکس نہیں ہے, نہ ہی انٹرنیشنلی, نہ ہی نیشنل پالیٹکس کے لیے, نہ ہی ڈپلومیٹک نارمز کے لیے. اور ویسے بھی اس وقت ملک کو سب سے زیادہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کی اور تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کی ایک پیج پر آنے کی ضرورت ہے. اور اس میں وہی بات کہ بھائی پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کو بڑا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا, کیونکہ یہ جو اقدامات پنجاب کے اندر ہو رہے ہیں ان سے یہ سمجھ بھی لگتی ہے کہ بھائی غالباً کوئی نہ کوئی تو ہے جو معاملات کو شاید خراب کرنا چاہتا ہے, کوئی نہ کوئی تو ہے جو شاید معاملات کے اندر تلخی لانا چاہتا ہے تاکہ کوئی سخت بات ہو اور کوئی چیزیں جو ہیں وہ خرابی کی طرف جائیں. سو لیٹس سی کیا ہوتا ہے, لیکن اب دیکھتے ہیں کہ کیا چیزیں ہیں اور کس طرف کو جاتی ہیں. لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ. اگلے 48 گھنٹے جو ہیں جب تک سہیل آفریدی پنجاب میں ہے, یوں لگ رہا ہے پنجاب حکومت کی نیت یہی لگ رہی ہے کہ وہ بہت کچھ کرنا چاہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.